बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हफ्ता की एक शाम थी जब अशोका होटल में एक तफरीही प्रोग्राम तरतीब दिया गया था, जिसमें फ्लोर डांस भी था। उस प्रोग्राम में दाखिला टिकट पर था। मैंने टिकट लेना चाहा तो मालूम हुआ कि सिर्फ जोड़ों को ही टिकट मिल सकती है। मुझे खातून साथी की तलाश थी, जो अशोका की लॉबी में पूरी हो गई। ऊंची सोसाइटी में दाखिल होने की ख्वाहिशमंद गरीब घरानों की लड़कियां अमूमन लॉबी में बैठी मिल जाती थीं, और वो ऐसे अफराद की तलाश में रहती थीं जो उनका शाम का खर्चा उठा सके। मैंने भी वहां से एक लड़की को दावत दी। वो फौरन मान गई। मैंने टिकट लिए और होटल में दाखिल हो गए और एक टेबल पर कब्जा जमा लिया। आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ जोड़े हाल में दाखिल हो रहे थे। कुछ देर बाद फ्लोर पर डांस शुरू हो गया। अकबर होटल में 2-3 बार देखा हुआ एक जोड़ा भी वहां मौजूद था। शोहर बूढ़ा और बीवी जवान, और वो शराब नोशी में मसरूफ थे। मैंने अपनी साथी लड़की को डांस की दावत दी। वो फौरन खड़ी हो गई। हम दोनों फ्लोर पर आ गए। स्कोर डांस के लिए शुरू हुई ऑर्केस्ट्रा की धुन तेज होती गई और बिल आकर उस दौर के रिक एंड रोल पर खत्म हुई। बूढ़े शोहर पर शराब फुल असर कर चुकी थी। वह अपनी साथी के हमरा फ्लोर पर आ गया। रिक एंड रोल पर नाचते हुए वह जल्द ही हाँपने लगा। मैं ऐसे ही मौके की तलाश में था। मगरबी असूल के मुताबिक मैंने उस बूढ़े की पीठ में उंगलियां बजा दी। वो इस औरत से अलग हो गया और वह मेरे साथ नाचने लगी। नाच में वक्फा हुआ तो मैं उस औरत को उसके टेबल पर छोड़ने गया, अपना तारुफ करवाया और दोनों का शुक्रिया अदा किया। उस औरत ने मुझे अपने टेबल पर बैठने की दावत दी और मैं उनके साथ बैठ गया। दौरान गुफ्तगू मालूम हुआ कि मौसूफ एक ठेकेदार हैं और खातून उनकी बेगम हैं। ऑर्केस्ट्रा की तेज धुन ने हाल में ओदम मचा रखा था। मुझे महसूस हुआ कि ठेकेदार ने मेरी अपने बेगम के साथ तारुफ, फ्री होने और डांस करने को पसंद नहीं किया। मैं उनसे इजाज़त लेकर उठने ही वाला था कि डांस फिर शुरू हो गया। मुझे खूब याद है कि मेरे पांव बेहतियार फर्श पर बजने शुरू हो गए। ठेकेदार की बीवी जवां और खासी पुरकशिश थी। उसने मखमूर आंखों से मुझे इशारा किया। मैं कुर्सी से उठा और साथ ही वो भी उठ गई। हम फ्लोर पर आकर नाचने लग गए। इस धुन पर स्लो नाच किया जाता था और नाचने वालों के जिस्म एक दूसरे के बहुत करीब आ जाया करते हैं। कुछ माहौल का असर, कुछ शराब का और कुछ जवानी का जोश। चंद स्टेप लेने के बाद ही उस औरत ने अपना सर मेरे सीने से लगा दिया। मैंने सरगोशी में उससे उसका नाम पूछा तो उसने आशा बताया। मैंने उसे कहा कि लगता है तुम्हारे शौहर ने तुम्हारा मेरे साथ नाचना पसंद नहीं किया। वो सिवाय नापसंद करने के और कर भी क्या सकता है। उसने बड़े जुमानी अल्फाज में जवाब दिया। मैंने उसे कहा कि मैंने अकबर होटल में 2-3 बार तुम्हें देखा था और तुम्हारे हुस्न से मुतासर हुए बिना ना रह सका। आज अशोका में तुम्हें दाखिल होते देखा तो रह ना सका और लॉबी से एक लड़की हायर की और उसके हमरा अंदर आया, क्योंकि सिर्फ जोड़ू को अंदर आने की इजाज़त है। उसने कहा कि मैं तो समझी थी कि वह तुम्हारी बीवी है। वो हंस पड़ी और मखमूर लहजे में बोली, तुम मर्द बड़े शैतान होते हो। मेरे पूछने पर उसने बताया कि ठेकेदार की पहली बीवी फौत हो चुकी है और उस बीवी से औलाद उससे उम्र में बड़ी है। मैंने उसे कहा कि शायद तुम बुरा समझो, लेकिन मैं तुम्हारे हुस्न से बहुत मुतासर हूँ। मैं मुंबई से आया हुआ हूँ और लोधी होटल में क़याम पजीर हूँ। कारोबार के सिलसिले में दहली में चंद माह रहना है। गैर शादीशुदा हूँ, शायद इसलिए कि पसंद की कोई औरत मिली ही नहीं। बिल्कुल तनहा हूँ। मैं चाहता था कि कम टाइम में ज़्यादा बातें करके उसे अपनी जानब राग़िब कर लूँ, क्योंकि हो सकता है बाद में ऐसा मौका ना मिले। वो मखमूर लहजे में बोली, तुम पहले तनहा थे, आज के बाद तुम तनहा नहीं हो। उसने लोधी होटल में मेरा कमरा नंबर पूछा और दोबारा याद दहानी के लिए नाम भी पूछा और नाचते हुए फिर मेरे सीने पर अपना सर टिका दिया। जिन क़ारीन ने ऊंची सोसाइटी को ना देखा हो, उन्होंने पढ़ा तो ज़रूर होगा कि अंग्रेज़ जाते हुए अपनी लानती ज़िंदगी की रिवायात यहाँ छोड़ गए थे, और इन ऊंची सोसाइटी के लोगों ने मगरबी रवायात को अपनाकर मगरब को भी पीछे छोड़ दिया। यहाँ तक कि मगरबी मुआशरा भी उनकी बेहयाई पर शर्माने लग गया। भारत में तो आधी आबादी स्कर्ट और जीन्स पहनती है। ये मिडिल क्लास लोग हैं। अपर क्लास वाले तो यूरोप से बहुत आगे निकल गए हैं। भारतीय फिल्म्स मेरी बात की गवाही देंगी। जो उरियानियत मगरबी फिल्मों में नहीं देख पाते, वो भारतीय फिल्मों में देखने को मिलती है। नाच खत्म हुआ तो मैं आशा को उसके टेबल पर छोड़कर अपने टेबल पर आ गया। मेरी हायर शुदा लड़की उस वक्त विस्की और बियर पीकर मदहोश हो चुकी थी। मैं खुद भी अब इस माहौल से निकलना चाहता था। अशोका और अकबर होटल में उन दिनों कोई भी जोड़ा 200 रुपये में रात गुजारने की सोच भी नहीं सकता था।
कम टिकट और तफरीही प्रोग्राम की वजह से निचली क्लास के शोर गुल मचाने वाले लोग वहां तूफान बदतमीजी बपा किए हुए थे, और ये शोर मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैंने बिल अदा किया और पेड गर्ल फ्रेंड को कोई और शिकार ढूंढने के लिए लॉबी में छोड़ा और खुद अपने होटल वापस आ गया। अगली सुबह 11 बजे मेरे फ़ोन की घंटी बजी। मैं हैरान था कि मुझे फ़ोन करने वाला कौन हो सकता है। मैंने फ़ोन उठाया तो आशा थी। उसकी आवाज़ से लगता था कि अभी तक उसका नशा नहीं उतरा। रस्मी कलमात के बाद उसने कहा कि मैं तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे होटल आ रही हूँ और लंच तुम्हारे साथ ही करूँगी। मैंने उसे लॉबी में मिलने का कहा और तैयार होकर लॉबी में आ बैठा। थोड़ी ही देर में वो पहुंच गई और हम कॉफ़ी शॉप के एक कोने में जाकर बैठ गए। मैंने उसे कहा कि रात भी तुम्हारा शौहर मेरे नाचने पर नाराज था और अब तुम यहाँ मिलने आ गई हो। वो हंसने लगी और बोली, जे चंद यानी उसके शौहर की नाराजगी और गुस्सा शराब के नशे के उतरने के साथ ख़त्म हो जाता है। उसने कहा कि वो जानता है कि उसका मेरे साथ निभाव सिर्फ इस सूरत में हो सकता है कि वो अपने कान और आंखें बंद रखे। ऊंची सोसाइटी की जवान बीवी और बूढ़े शौहर की जिंदगी को आशा ने चंद अल्फाज में बयान कर दिया था। एक टेबल पर बैठे हम अपनी अपनी ख्वाहिशात और मंसूबों का प्लान कर रहे थे। गुफ्तगू का आगाज मैंने किया। मैंने कहा, मुझे यकीन है कि तुम्हारे शौहर के बाद मैं पहला शख्स नहीं हूँ जो तुम्हारी जिंदगी में आया होगा। यह सुनकर वो हंसने लगी और कहा कि अगर तुम ऐसा सोचते हो तो तुम बेवकूफ़ हो। वह बिला झिझक मुझे बताने लगी कि मेरा शौहर ठेके लेने के लिए साहब इख्तियार अफसरान की अक्सर पार्टियां करता है और उनको खुश करने के लिए मुझे आगे करता है। साहब इख्तियार बनते बनते वो उम्र के इस हिस्से में पहुंच जाते हैं कि वो जिस्मानी तौर पर बेकार हो चुके होते हैं। मेरे वालिद भी ठेकेदार थे। उनको अपने ठेकों में नुकसान हुआ तब वो संभल ना सके और जय चांद ने माली इमदाद करके मेरे वालिद से मुझे खरीद लिया। अगर जय चांद मुझसे मुखलिस होता तो मैं उम्रों के फ़र्क के बावजूद एक अच्छी बीवी साबित होती, मगर जय चांद ने ठेकों के हसूल के लिए मुझे बेचना शुरू कर दिया। अब हम दोनों में एक समझौता सा हो गया है कि मैं उसकी दी हुई पार्टियों में उसके लिए ठेके हासिल करती हूँ और वो मेरी एक्टिविटीज़ के मुतालिक कुछ नहीं पूछता। शराब के नशे में अगर कभी कभार उसे गुस्सा आ भी जाता है तो मैं उसकी कमजोरियां उसके सामने कर देती हूँ और वो खामोश हो जाता है। काफ़ी देर बातें करने के बाद जब मैंने उसे लंच के लिए चलने का कहा तो वो बोली कि यहाँ स्नैक्स खाकर पेट भर गया है। वो बार बार कह रही थी कि अपने कमरे में चलो, मगर मैं बार बार उसका ध्यान किसी और तरफ कर देता था। क़ारीन की खिदमत में अर्ज़ करता चलूँ कि मैं कोई नेक सिफ्त इंसान नहीं हूँ जो किसी जवां और खूबसूरत लड़की की ऑफर को ठुकरा देता, मगर मैं औरतों की फितरत से बहुत अच्छी तरह वाकिफ था। एक तड़पते हुए वजूद की ख्वाहिशमंद औरत अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए ना सिर्फ तड़पती रहती है बल्कि अपने मकसद के हसूल के लिए खतरनाक हद तक जा सकती है। एक बार ख्वाहिश पूरी हो जाए तो वह खुद को फातेह समझने लग जाती है और फिर उन मर्दों के खिलाफ न्यू एविडेंस की तलाश शुरू कर देती है। आशा ने अपनी ज़िंदगी के जो पहलू मुझे बताए थे वो आगे चलकर मेरे बहुत काम आ सकती थी। आखिर मैंने उसे कहा कि मैं रिसेप्शन पर जाकर बता दूं कि ना कोई मुझे मिलने वाला और ना कोई फ़ोन कॉल मुझे डिस्टर्ब करे। रिसेप्शन पर जाकर मैंने 50 रुपये उसे दिए और कहा कि ठीक 15 मिनट बाद मुझे कॉल करे और मेरी आवाज़ सुनते ही कॉल बंद कर दे। ये इंतज़ाम करके मैं आशा के पास आया और उसे लेकर अपने कमरे में आ गया। कमरे में दाखिल होते ही आशा मेरे बेड पर बेतकल्लफ़ी से नीम दराज हो गई। उसकी आंखें और अदाएं खुली दावत गुनाह दे रही थी। मैंने फौरी हमले से बचने के लिए उसे कहा कि क्यों ना हम इस मौका को पुरलुत्फ़ बनाएं। मैंने रिसेप्शन से कॉल पर कहा कि एक बोतल स्कॉच विस्की और बर्फ़ कमरे में भेजे। फ़ोन से फारग होकर मैंने पलट कर पीछे देखा तो आशा अपने आप को साड़ी से आज़ाद कर चुकी थी। मैंने उसे इशारे से कहा कि मैं बाथरूम जा रहा हूँ। अभी मैं बाथरूम से निकला ही था कि फ़ोन की घंटी बजने लगी। फ़ोन आशा ने उठाया और रिसीवर मेज़ पर रख दिया। उसने बताया कि आपका फ़ोन है। यह रिसेप्शन का फ़ोन था। उसने जब मेरी आवाज़ सुनी तो कॉल काट दी। मैंने यूं ही फ़ोन पर बातचीत शुरू कर दी और कहा कि रमेश साहब, आपने आने की जहमत क्यों की? मुझे फ़ोन कर दिया होता, मैं खुद आपके पास आ जाता। अच्छा, तो क्या आपके पार्टनर्स भी साथ हैं? आप बराए करम लॉबी में बैठे, मैं हाजिर होता हूँ। ये कहकर मैंने फ़ोन बंद कर दिया। आशा नीमबाज आंखों से मुझे देख रही थी। मैंने उसे कहा कि गजब हो गया। दिल्ली में मेरी चाय के पंजाब और हरियाणा के एजेंट अपने पार्टनर्स के साथ आए हैं।
میں نے ریسیپشن کو کوسا کہ تم نے میری اجازت کے بغیر ان کو کیوں بتایا کہ میں روم میں ہوں، حالانکہ تم کو منع بھی کیا ہوا تھا۔ اب مجھے ان سے ملنا اور ان کے دفتر بھی جانا پڑے گا۔ آشا کچھ مایوس سی ہو گئی۔ میں نے کہا کہ آج تو رنگ جمنے سے پہلے ہی بھنگ پڑ گئی، لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں اس موقع کی تلافی کروں گا۔ آشا نے ساڑی پہنی، میک اپ درست کیا۔ میں نے اسے کہا اگر تمہارا فون نمبر مل جاتا تو میں ان سے فارغ ہو کر تمہیں آئندہ کے پروگرام کے بارے میں آگاہ کر دیتا۔ آشا نے میز پر پڑے پیڈ پر اپنا فون نمبر لکھ دیا اور اچانک مجھ سے لپٹ کر کہنے لگی، ونود، میں تمہیں جیت لوں گی، میرا وعدہ رہا۔ اس نے دوبارہ اپنا میک اپ درست کیا اور ہم دونوں کمرے سے نکل کر لفٹ کے ذریعے نیچے ہال میں آ گئے۔ میں اسے چھوڑنے کے لیے باہر تک آیا۔ باہر وہ ایک غیر ملکی کور ٹیبل گاڑی میں بیٹھی اور تیز رفتاری سے ڈرائیونگ کرتی ہوئی چلی گئی۔ میں واپس کمرے میں آ گیا۔ آشا کی آمد نے مجھے اب نارمل کر دیا تھا۔ میں بستر پر دراز ہو گیا۔ آشا نے میرا پسندیدہ پرفیوم سنیل لگایا ہوا تھا اور اس کی خوشبو سے بستر مہک رہا تھا۔ میرا جسم ٹوٹنے لگا اور میں خود کو سنبھالتے سنبھالتے سو گیا۔ آشا سے نہ صرف میں میل رکھنا بلکہ بڑھانا چاہتا تھا۔ اس قسم کی بے تکلف عورتوں کے تعلقات ہر سوسائٹی کے ہر طبقے، ہر پوسٹ کے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے میں آشا کے ذریعے بہت سے لوگوں سے مل سکتا تھا۔ اسے ایک قیمتی مہرہ سمجھ کر اسے سنبھال کر استعمال کرنا چاہتا تھا۔ وہ شام میں نے اپنے ہوٹل اپنے کمرے میں ہی گزاری۔ صرف اپنے کپڑے لینے کناٹ پیلس گیا تھا۔ اب میں پوری طرح اونچی سوسائٹی میں داخل ہونے کے لیے تیار تھا، جس میں سینئر سول اور فوجی افسران کی بہتات تھی۔ اسی طرح میرے ساتھی بھی بیکار نہیں بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے آرمی کے جس ہیڈ کوارٹر کے افسران اور کلرکوں کے گھروں اور دفتر میں ان کی پوزیشن کا پتہ لگایا تھا، ان کے گھریلو حالات اور ان کے گھروں کے افراد، خصوصاً ان کے بچوں اور جوان بیٹیوں اور غیر شادی شدہ بہنوں کے متعلق بھی معلومات حاصل کی تھی۔ یہ تمام معلومات انہوں نے مجھے دی اور میں نے ان کو اپنی ڈائری میں کوڈ ورڈ میں نوٹ کر لیا۔ یہ تمام معلومات ہمارے لیے بہت کارآمد ثابت ہو سکتی تھی۔ پیسے تو ہمارے پاس خاصے تھے۔ میں نے لودھی ہوٹل میں ایک امریکی جوڑا دیکھا جن سے بات چیت پر معلوم ہوا کہ وہ کھٹمنڈو جا رہے ہیں۔ میں نے ایک بات نوٹ کی کہ وہ ہر رات ہوٹل کے باغ کے ایک کونے میں بیٹھتے تھے۔ ایک رات میں پیچھے سے ان کے قریب پہنچا تو مجھے چرس کی بو آئی۔ مجھے فوراً ایک بات ذہن میں آئی اور میں اچانک ان کے سامنے آ گیا اور کہا کہ تم لوگ یوں کھلے عام پی رہے ہو، یہاں حشیش پینا ممنوع ہے۔ اگر تم کو پکڑوا دوں تو کئی سال کی جیل ہو سکتی ہے۔ وہ ڈر گئے۔ میں نے انہیں کہا کہ میں ان کو پکڑوانا نہیں چاہتا۔ میری نظر دراصل ان کے کیمرے پر تھی۔ میں نے انہیں کہا کہ میں یہ کیمرہ خریدنا چاہتا ہوں، لیکن اپنی قیمت پر۔ بولو، کیا صلاح ہے تم دونوں کی؟ وہ اتنے زیادہ خوفزدہ تھے کہ فوراً مان گئے۔ میں انہیں اسی وقت لے کر ریسیپشن پر آیا۔ وہ عورت کمرے سے اپنا کیمرہ لے آئی اور میں نے 600 روپے کے عوض ان سے کیمرہ خرید لیا اور فرنٹ آفس مینیجر اور کیشیئر کے رسید پر دستخط لے لیے تاکہ بعد میں وہ شور نہ مچا سکے۔ وہ تو کچھ ایسے ڈرے کہ دوسرے دن ہی ہوٹل سے چیک آؤٹ ہو گئے۔ میں نے کیمرہ اپنے ساتھی کو دے دیا اور کہا کہ آرمی ہیڈ کوارٹرز کے سول ملازمین جن کا وہ تعاقب کر چکے ہیں، ان کی اور ان کے گھر والوں کی تصویریں بنا لائیں اور گھر والوں کے نام بھی معلوم کریں۔ تصویروں کے پیچھے ان کے نام انگلش میں لکھ بھی دیں اور ان کے متعلق جو معلومات ملیں وہ مجھے بتا دیں۔ اس کے علاوہ ہیڈ کوارٹر کے صفائی کرنے والوں کا پیچھا کریں اور ان کے گھر والوں کی تصویریں بھی حاصل کریں اور پوری معلومات بھی۔ بھارت میں شودر یعنی ہربھجن صفائی کا کام برسوں سے کرتے آ رہے ہیں۔ آزادی کے بعد ان کا خیال تھا کہ شاید حالات بدل جائیں اور ان کو بھی پورے حقوق دیے جائیں، مگر آزادی کے بعد مزید الٹ ہوا۔ انگریزوں کے دور میں پھر بھی ان پر اتنے ظلم و ستم نہیں ہوتے تھے، مگر آزادی کے بعد ان پر ظلم و ستم میں مزید اضافہ ہو گیا۔ شودر کو ہربھجن کا نام تو دے دیا گیا، لیکن ہر گاؤں سے باہر انہیں رہنے کی جگہ دی گئی اور ان کو اپنی ہر بستی پر سرخ جھنڈا لہرانے کا حکم دیا گیا۔ ان کے کنویں اور مندر تک الگ ہیں۔ کوئی بھی شودر اونچی ذات کے ہندوؤں کے کنویں سے نہ پانی لے سکتا ہے اور نہ ان کے مندروں میں جا سکتا ہے۔ اس صورتحال کو ہربھجن زیادہ عرصہ برداشت نہ کر سکے اور ہربھجن مردوں ڈاکوؤں کی سینکڑوں ڈاکوؤں کی ٹولیاں بنی جنہوں نے اونچی ذات کے ہندوؤں سے اپنی ذلت کا خوب بدلہ لیا۔ ہندو اب ہربھجنوں پر بہت کم اعتبار کرتے ہیں۔ صفائی کرنے والے ہربھجنوں کے علاوہ بھارت میں عیسائی بھی ہیں۔ آرمی اور دیگر ہندوؤں کے گھروں میں
صفائی کرنے کے لیے عیسائی رکھے جاتے ہیں، اور میرے پلان کے مطابق مجھے ان صفائی کرنے والوں سے بہت کام لینے تھے، اس لیے میں ان کے متعلق تمام معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے چاروں ساتھیوں کو اس کام پر لگا دیا۔ اس دوران مجھے آشا کے 3-4 فون آئے، اور میں نے اسے فون پر اپنی تڑپ اور محبت کا ایسا یقین دلایا کہ اس کی آتش شوق اور بھڑک اٹھی۔ میں نے اسے کہا کہ میری چائے کی بہت بڑی کھیپ بمبئی پہنچ چکی ہے، اور یہاں نمی والے موسم کی وجہ سے چائے زیادہ دیر اسٹور نہیں کی جا سکتی۔ میں اسے اس علاقے میں بیچنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس لیے اس سے نہیں مل سکا، اور مزید چند روز مصروف رہوں گا۔ فارغ ہوتے ہی تم سے ملنے پہنچ جاؤں گا۔ ایک روز دوپہر سے ذرا پہلے سروسز کلب چلا گیا۔ ریسیپشن بورڈ پر وہاں رہائش پذیر آفیسرز کے نام لکھے ہوئے تھے۔ میں نے جلدی جلدی 2 نام اور ان کے رینک نوٹ کیے، اور کلب سیکرٹری کے کمرے میں چلا گیا اور لکھے ہوئے ناموں میں سے ایک کرنل کا پوچھا۔ اس نے کہا کہ اس وقت تو وہ ڈیوٹی پر گئے ہوئے ہیں، شام 7 بجے کے بعد مل سکیں گے۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں نے کرنل صاحب کو پہلے کبھی نہیں دیکھا اور ایک دوست کے ریفرنس سے ملنا چاہتا ہوں۔ سیکرٹری نے کہا کہ میں شام کو بھی یہیں ہوں گا، آپ کو لے چلوں گا۔ اسی شام میں نہایت اچھے انداز میں ڈریس اپ ہو کر سروسز کلب چلا گیا۔ سیکرٹری اپنے دفتر میں موجود نہیں تھا۔ میں کلب کے لان میں ٹہلنے لگا۔ کلب میں ممبروں کی آمد شروع ہو چکی تھی۔ ٹہلنے کے دوران میں ان پر بھی نظر رکھ رہا تھا۔ سول ڈریس اور یونیفارم میں کچھ آفیسرز الگ الگ گروپ بنائے کھڑے تھے، جبکہ ان کے کچھ فاصلے پر ادھیڑ عمر ٹاپ براس کا اپنا الگ گروپ تھا۔ میں نے دیکھا کہ ان سے بالکل الگ ایک بڑی مونچھوں والا آدمی لان کے ایک کونے میں بیٹھا تھا۔ سامنے میز پر ایک غیر ملکی وسکی اور دوسری طرف ایک خالی کرسی پڑی ہوئی تھی۔ محض تجسس کی بنا پر میں ٹہلتا ہوا اس طرف گیا۔ وہ شراب کی ہلکی ہلکی چسکیاں لے رہا تھا۔ اس کے ذرا پیچھے کچھ فاصلے پر ایک جوان مؤدب کھڑا تھا، جو شاید اس کا بٹ مین تھا۔ میں اس سے کچھ فاصلے پر کھڑا ہو گیا اور ادھر ادھر اجنبی بن کر دیکھنے لگا، اور کبھی کبھی اس کی طرف بھی دیکھ لیتا اور کبھی اپنی گھڑی پر دیکھنے لگتا اور ایسے ظاہر کر رہا تھا جیسے کسی کا انتظار کر رہا ہوں۔ چند ہی منٹ گزرے ہوں گے کہ اس نے مجھے مخاطب کیا اور اپنے پاس آنے کا کہا۔ اس کے آواز لگانے کے دبدبا سے میں نے اندازہ لگایا کہ وہ بریگیڈیئر سے کم رینک کا نہیں ہے۔ میں اس کے قریب گیا تو اس نے کہا، کیا آپ کسی کا انتظار کر رہے ہو؟ کیا آپ آرمی سے ہیں؟ میں نے کہا، جناب، آپ نے آدھا درست کہا اور آدھا غلط۔ میں ایک صاحب کے انتظار میں ہوں، لیکن میں سویلین ہوں۔ وہ سارتا پا ایک فوجی تھا۔ اس نے میرے سراپے کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، کتنے شرم کی بات ہے کہ تم جیسا انسان فوج میں نہ ہو۔ اگر تم چاہو تو میرے ساتھ بیٹھ سکتے ہو۔ اور میں خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے اپنا تعارف کروایا تو اس نے کہا کہ میں ایک کرنل ہوں اور جنرل ہیڈ کوارٹر میں کام کرتا ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ آپ نے ایک بات نہیں بتائی کہ آپ غیر شادی شدہ ہیں۔ وہ چند سیکنڈ مجھے گھورتا رہا اور پھر بولا کہ یہ تم کیسے جانتے ہو؟ میں نے جواب دیا کہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر۔ آپ بہت زیادہ قوت ارادی اور فیصلہ کن شخصیت کے مالک ہیں۔ آپ نے صرف ایک بار محبت کی اور اس میں ناکامی کے بعد آپ نے فوج اور ڈسپلن سے شادی کر لی۔ شام کا وقت جو آپ کی تلخ یادوں کو تازہ کر دیتا ہے، آپ شراب میں ڈوب کر گزارتے ہیں۔ کرنل ہکا بکا مجھے دکتا رہا۔ مجھے ایسے محسوس ہوا کہ کرنل بڑی مشکل سے اپنے آنسوؤں کو ضبط کیے ہوئے ہے۔ وہ کرسی پر سنبھل کر بیٹھ گیا اور ایک پیگ بنا کر میرے سامنے رکھ دیا۔ کرنل نے میری کی ہوئی بات کا کوئی جواب نہ دیا، لیکن یہ کہا کہ مجھے تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ جب جی چاہے شام کو میرے پاس آ جایا کرو۔ کرنل نے کچھ دیر بعد اپنے بیٹ مین کو بلانے کے لیے گردن کو پیچھے موڑا تو میں نے اپنا گلاس لان کی گھاس پر انڈیل دیا اور تھوڑی دیر بعد معذرت کرتے ہوئے اس کے پاس سے اٹھ گیا۔ اس کرنل کا نام شنکر تھا۔ بعد میں آپ دیکھیں گے کہ اس کرنل کی وجہ سے مجھے کتنی کامیابیاں ملی۔